أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الإنسان
الشمس والقمر بحسبان سے ہمارے قلوب اذہان کو منور فرما رہے تھے احباب گرامی دوران تلاوت قرآن مجید ہماری اس بزم کی رونق بنے علامہ حافظ رمیز احمد چشتی صاحب ان کے ساتھ علامہ حافظ نوید احمد چشتی صاحب اور جناب حافظ عثمان خاکوی صاحب ان کو دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں میری ایک گزارش ہے جو لوگ پیچھے تشریف فرما ہیں اگر وہ آگے تشریف لے آئیں
जो पीछे दरबार शरीफ के करीब बैठे हैं, नौजवान हैं सारे माशाअल्लाह, दरमियान में आए, महफिल का रंग बने, माहौल बने, रौनक बने। जो पीछे तशरीफ़ फरमा है, इंतहाई अदब के साथ गुजारिश है कि वो आगे तशरीफ़ ले आए। नौजवान हैं सब माशाअल्लाह, आगे तशरीफ़ ले आए। और एक और गुजारिश है, अगर मजमे में नीचे कोई सैयद ज़्यादा तशरीफ़ फरमा है तो वो ऊपर स्टेज पर तशरीफ़ ले आए। कोई सादात किराम में से नीचे तशरीफ़ फरमा है तो वो ऊपर स्टेज पर तशरीफ़ ले आए। हमारी इस आज की बज़्म के मेहमान खसूसी आलिम नबील फाजिल जलील हज़रत अल्लामा हाफिज़ जुनेद अयूब नक्शबंदी साहब दामत बरकातुहुल आलिया सजादा नशीन आस्ताना आलिया चढ़ियावला शरीफ के वो साहबजादे हैं, वो तशरीफ़ ला रहे हैं। उनके साथ आलिम नबील फाजिल जलील हज़रत मौलाना सैयद उसामा शाह साहब बुखारी, आप तशरीफ़ ला रहे हैं, ख़तीब आज़म मिठली हैं। नाराए तकबीर, सारे मोहब्बत के साथ ज़ोर से नारा लगाएं, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, हैदरी। उलमाए हक अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा साहबज़ादा हाफिज़ जुनेद अय्यूब नक्शबंदी साहब और उनके साथ पीरे तरीक़त रहबर शरीयत सैयद उसामा शाह साहब बुखारी ख़तीब आज़म मिलान इटली, आप तशरीफ़ लाए। दिल की अता गिराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। बिला तख़ीर नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दावत देनी है। जो नौजवान पीछे बैठे हैं आगे आ जाएं, बराए मेहरबानी मोहब्बत करें, थोड़ी आगे आ जाएं। भाईजान आप तशरीफ़ ले आएँ, आगे तशरीफ़ ले आएँ। इंतहाई अदब के साथ गुजारिश है, जो छत के नीचे बैठे हैं मेरी उनसे अदब से गुजारिश है कि महफिल में आए हैं, हुजूर ने आपको खुद बुलाया है, आगे तशरीफ़ लाएं, आगे तशरीफ़ लाएं। पीछे से जो लोग आएंगे वो उधर बैठ जाएंगे। तमाम अहबाब से अदब से गुजारिश है, मोहब्बत से गुजारिश है, क्योंकि आपने सैयद फिदा हुसैन शाह हफ्साबादी को सुना है तो उनको सुनने के लिए ज़ौक चाहिए। दुनिया में रसूल इंसो जहाँ आते हैं, मोहब्बत से कहें सुभान अल्लाह। आवाज़ नहीं आई, मोहब्बत से कहें सुभान अल्लाह। दुनिया में रसूल इंसो जहाँ आते हैं, पैगंबरे आखिरुज़्ज़मां आते हैं। दुनिया में रसूल इंसो जहाँ आते हैं, पैगंबरे आखिरुज़्ज़मां आते हैं। मीलाद मनाओ, मीलाद मनाओ ए मुकद्दर वालों, मीलाद मनाओ ए मुकद्दर वालों। सुल्ताने रसूलाने जहाँ आते हैं, सुल्ताने रसूलाने जहाँ आते हैं। दावत नात पेश करूँगा हज़रत हाफिज़ उस्मान खाकवी साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और आकाले सल्लम की बारगाह में अपनी हाज़िरी पेश करें। नाराए तकबीर, नाराए रिसाल, नाराए तहकीर, नाराए हैदरी। मुबारकबाद के मस्तक कमेटी जिन्होंने बड़ी खूबसूरत फजल का इनका किया, अल्लाह ताला इनका माफ़ी का सजाना और आपका अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। को जुबान हुजूर के बारगाह में दूध पाक पढ़ने से महरूम न रहे, मोहब्बत के साथ, अकीदत के साथ, प्यार के साथ दूध पाक पढ़े। हम दरूद पढ़ते हैं, सरकार सुनते हैं। मोहब्बत का सारे पड़ोस वसलम लेक
Yeah.
खूबसूरत कलाम के चंद अशआर पेश कर रहा हूं, मिलकर जरा समाअत कीजिएगा। खत्म रुसूल मक्की मदनी है, खत्म रुसूल मक्की मदनी मक्की मा
لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رسول الله آپ سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد مبارک کی محفل میں شریک ہیں. جس طرح حضور کی بارگاہ میں بیٹھنے کے کچھ آداب ہوتے ہیں اور اس کو قرآن نے بھی ان کو بیان فرمایا ہے، اسی طرح حضور کی مجلس میں بیٹھنے کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں. انشاءاللہ ہم اس کو شروع ضرور کریں گے، لیکن تھوڑا سا ماحول یہ بنا لیں. اگر آپ تھوڑے تھوڑے سے آگے ہو جائیں، جو پیچھے بیٹھتی ہیں آپ سے ریکویسٹ ہے، اگر مان جائیں گے تو مہربانی ہوگی، تھوڑے تھوڑے سے آپ آگے تشریف لے آئیے. درمیان میں بہت ساری جگہ یہ بھی خالی ہے، پنڈال ادھر سے بھی خالی ہے، ادھر سے بھی خالی ہے. پتہ نہیں کیا حکمت ہے کہ آپ لوگ پیچھے بیٹھے ہیں. بہرحال ہم نے پروگرام کو آگے بڑھانا ہے. میں بہت ہی زیادہ مبارک بھی دیتا ہوں میلاد کمیٹی جو محلہ دارا لنگڑیال ہے، کہ یہ جو ہر سال کی طرح اس سال بھی انہوں نے حضور کی وزن کا اہتمام کیا. اچھا، ہم میں جس بات سے اپنی بات کو آگے بڑھانا چاہوں گا، آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ کائنات میں جتنی بھی خوشیاں ہیں وہ کملی والے کے صدقے سے. سبحان اللہ، ذرا کہہ دے گا آپ نے وہ بات تو نہیں مانی، لیکن یہ بات آپ کو ماننی پڑے گی. جتنی بھی کائنات میں خوشیاں ہیں وہ سب کے سب حضور آقا نعمت کی وجہ سے، اور مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور بہت ساری رحمتیں ہوتی ہیں اور بہت سارے فضل انسان کے اوپر ہوتے ہیں. لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ کائنات میں سب سے جو بڑا فضل ہے وہ آقا محمد عربی کی ذات ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں. علماء بھی سر، اب اگر آپ کسی مولوی کو نقابت کے لیے بلائیں گے تو وہ تو پھر اسی طرح گفتگو کرے گا. تو میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایسے تو بہت سارے فضل اور رحمتیں ہیں، لیکن مصطفیٰ کریم اللہ کی سب سے بڑی رحمت ہے. مثال کے طور پہ آپ دیکھتے ہیں، اللہ نے ہمیں ہاتھ دیے، کتنی بڑی اس کی رحمت ہے، اس کا کتنا بڑا فضل ہے. اس نے ہمیں سانس دی، اس نے ہمیں قوت گویائی دی، اس نے ہمیں قوت لامسہ دی، اس نے ہمیں اسی طرح قوت خاصہ دی، اس نے اسی طرح ہمیں بہت ساری طاقت دی. یہ اس کا بہت بڑا فضل ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیے گا، جہاں پر اس کا یہ بہت بڑا فضل ہے، یہاں پر وہ بھی اس کا فضل ہے کہ اس نے عقل دی، یہ بھی فضل ہے کہ اس نے ذوق دیا، یہ بھی فضل ہے کہ اس نے شوق دیا، لیکن سب سے بڑھ کر فضل یہ ہے کہ اس نے ہمیں حضور عطا کر دیا. وبشر المؤمنین بأن لهم من اللہ فضلا قدیرا. لیکن قرآن نے مقید کیا اس حکم کو، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ حضور اللہ کا سب سے بڑا فضل ہے. تسی منتے ہو کہ نہیں منتے؟ ذرا ہاتھ چا کے آنکھوں ہنسا رہے کھلاؤ نا، کی تو مسئلہ ہے؟ ذرا اٹینٹیو ہو کے بیٹھو. مصطفیٰ کریم کی نافلی چاہے تو مصطفیٰ کریم اللہ کا سب سے بڑا فضل ہے، لیکن قرآن نے انہوں مقید کر دیتا ہے، انہوں خاص کر دیتا ہے کہ سب واسطے حضور اللہ کا سب سے بڑا فضل نہیں، کدھر واسطے فضل نے. تو فرمایا مبشر المؤمنین، جڑے محمد عربی دے دیوانے نے، حضور فضل بھی انہاں واسطے سب تو بڑا. حالانکہ وہ لیل جو ہے گھیس ہوئے خمدار نبی کے، یار سبحان اللہ تو کہے نا، وہ لیل جو ہے گھیس ہوئے خمدار نبی کے، والفجر کی تفسیر ہے رخسار نبی کے. واللیل جو ہے گیس ہوئے خمدار نبی کے، والفجر کی تفسیر ہے رخسار نبی کے، اور پردے میں حقیقت ہے زمانے سے نبی کی. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا آج معاذ اللہ اور حضور کی ذات میں انگلیاں اٹھاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں تھا،
इल्म नहीं था, दीवार के पीछे का इल्म नहीं था। कासिम हसन साहब बहुत बड़े आलम इस्लाम के सना खाने मुस्तफ़ा हैं और अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया, बिल्कुल वेलकम करते हैं, तशरीफ लाए। तो मैं जो बात कर रहा हूँ मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात के मुताबिक कि मेरे और आपके करीम आका अल्लाह का सबसे बड़ा फजल है। तो जब शायर ने लिखा तो उसने क्या कहा, उसने कहा कि अब्बल लैल जो है गैस हुए खमदार नबी के, वल फजर की तफसीर है रुखसार नबी के, और पर्दे में हकीकत है जमाने से नबी की, पर्दे से हकीकत है जमाने से नबी की, अब तक है हिजाबात में असरार नबी, पर्दे में हकीकत है जमाने से नबी की, अब तक है हिजाबात में असरार नबी के, और वो और है मजबूर नबी जिनको मिला है। ये आप सबका अकीदा बयान करने लगा, वो और है मजबूर नबी जिनको मिला है। सत शुक्र के बंदे हैं हम मुख्तार नबी के, किसी ने कहा था ना सैयद आला हजरत के बरादर ने भी कहा और कहने लगे मुनव्वर मेरी आंखों को मेरे शम्स दुहा कर दे, गमों की धूप में वो साया है जिनसे बता कर दे, जहां बानी अता कर दे बड़ी जन्नत हिबा कर दे, नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर। नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर। अब मैं बिला ताखीर नाते नात शरीफ के लिए दावत देता हूँ सैयद इमरान अली शाह साहब, वो तशरीफ लाएं, जड़ा वाला से तशरीफ लाएं और आप कराते हो कुरान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजराने अकीदत पेश करें। नारे तकबीर, बाबा ने बुलंद कहे हमारे सदर महफिल हजरत किबला पीर सैयद कारूचक शरीफ से आप तशरीफ लाए। नारे तकबीर हजरत किबला पीर सैयद मोहम्मद अली शाह साहब आस्ताना आलिया कारूचक शरीफ। नारे तकबीर, नारे रिसाल आस्ताना आलिया कारूचक शरीफ, आस्ताना आलिया कारूचक शरीफ। अब आप तशरीफ रखें सदर महफिल रौनक महफिल हजरत किबला पीर सैयद मोहम्मद अली शाह साहेब दामत बरकातहू।